برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. صدق الله العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والذاكرين. والحمد لله رب العالمين. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اعلی حضرت، امام اہل سنت، الشاہ امام احمد رضا خاں فاضل عجم و عرب ارشاد فرماتے ہیں، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، وہ جہنم میں گیا جو ان سے مستغنی ہوا، ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی. عزیزان ملت اسلامیہ، دوستو بزرگوں، نوجوان شفیق ساتھیوں، اور اپنے اپنے مکانوں میں سننے والی خواتین اسلام، حزب معمول، کچھ کہنے اور سننے سے پہلے ہم اور آپ سب مل کر سرکار مدینہ، راحت قلب و سینہ، جناب پاک احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ مقدس میں ہدیے درود پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں. پڑھیے باوز بلند درود شریف. اللہم صلی علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد و بارک و سلم صلاة و سلاما علیک یا سیدی یا حبیبی یا نور اللہ صلی اللہ تعالی علیک وسلم. جیسا کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ ماہ سفر المظفر کا آغاز ہو چکا ہے، اور اس مہینے کے متعلق جو غلط فہمیاں بالخصوص مسلمانوں کے درمیان پائی جاتی ہیں، اس کی اصلاح کی کوشش کی جائے گی. کہ بہت سارے مسلمان اس غلط فہمی کے شکار ہیں کہ یہ ماہ سفر نحوس ہے، اور کم سے کم اس ماہ سفر کی 13 تاریخ تک کوئی اچھا کام، کوئی نیا کام نہیں کرنا چاہیے، ورنہ وہ کام بگڑتا ہے، ادھورا رہتا ہے، یا آگے چل کر اس میں پریشانیاں آتی ہیں،
ये लोगों का मानना है। तो बुजुर्गों और दोस्तों, क्या वाकईतन इसकी कोई असल है, कोई हकीकत है? क्या ये इस्लाम की तालीम है? ये चीज समझने की जरूरत है। जो तवहुमात और बिदआत लोगों ने माहे सफर के नाम पर राइज कर लिए हैं, उसका दीन इस्लाम से, शरीयत इस्लामिया से कोई ताल्लुक नहीं। अव्वलन जो गलत फहमी लोगों के दरमियान है कि ये महीना नहरूस है, वो अपनी इसलाह करें, ये महीना नहरूस नहीं, इसमें कोई खराबी नहीं, इसमें कोई बुराई नहीं, बस ये लोगों की सोच है जो जमाने जाहिलियत से चली आ रही है। कि लोगों को ये लगता है कि माहे सफर बीमारियों का महीना है, बलैयात का महीना है, मुसीबतों का महीना है, तकालीफ का महीना है, सरासर गलत है। कि आप आकाए करीम रऊफुर रहीम अलैहि सलातु व तस्लीम की ये हदीस पाक देखें, जिसको हजरत इमाम बुखारी रजी अल्लाह तआला अन्हु ने बुखारी शरीफ में नकल फरमाया है, और इस हदीस के रावी हाफिज़े अहादीस कसीरा सहाबी रसूल हजरत सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु है। यही हजरत अबू हुरैरा है जो आका की बारगाह में आकर अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलाम, मैं आपसे बहुत सारी अहादीस सुनता हूं, लेकिन याद नहीं रख पाता हूं। यानी वो ये कहने की कोशिश कर रहे थे कि या रसूल अल्लाह अलैहिस्सलाम, मेरी कुव्वते याददाश्त यानी मेमोरी पावर कमजोर है, कम है, अगर आज कोई हमसे मिलकर इस पर बात करे तो हम कहेंगे कि भाई अगर आपका कुव्वते हाफिजा मेमोरी पावर कुव्वते याददाश्त कमजोर है तो आप हर नमाज के बाद 101 मर्तबा या कवियों या हाफिजू पढ़िए। किसी हकीम से मिलेंगे तो हकीम आपको कुछ हलवे देंगे, कुछ माजून देंगे, बादाम खाने का मशवरा देंगे। डॉक्टर से मिलेंगे तो वो आपको माइंड की एक्सरसाइज देंगे और आपकी कुव्वते हाफिजा को मजबूत करने की कोशिश करेंगे, लेकिन कोई गारंटी नहीं है कि उसके इस्तेमाल के बाद भी वो मजबूत हो जाए। कोई गारंटी नहीं है कि वो माजून और हलवा और बादाम खाने के बाद आपकी कुव्वते हाफिजा कवि और मजबूत हो जाए। दोस्तों और बुजुर्गों, और ये मामला रब ताला का है,
अल्लाह ने जहन पैदा किया है, अल्लाह ने हमें कुव्वते हाफिजा अता फरमाया है, किसी को कम किसी को ज्यादा। दोस्तों और बुजुर्गों, अब हजरत अबू हुरैरा सहाबी रसूल है, नबी के हाथ पर ईमान लाए हैं, नबी की सोहबत याफ्ता है, कुरान सबसे ज्यादा पढ़ने वाले सबसे ज्यादा समझने वाले हजरत अबू हुरैरा हैं। दोस्तों और बुजुर्गों, अब आओ आलम तसव्वुर में हाफिज़े अहादीसे कसीरा हजरत सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से आलम तसव्वुर में ये सवाल करते हैं, ए सहाबी रसूल, ए आशिके रसूल, कुव्वते हाफिजा की शिकायत थी तो आपको चाहिए था कि आप नफल पढ़ते और दुआ करते। कुव्वते हाफिजा कमजोर थी तो खाने काबा को जाते, तवाफ करते, हजरे अस्वद को छूमते, मकामे इब्राहिम के पास बैठकर रब ताला की बारगाह में दुआ करते। लेकिन ऐ सहाबी रसूल, आपने नफल ना पढ़ी, आप मताफ में ना गए, आप मकामे इब्राहिम पर ना गए, आप हजरे अस्वद का बोसा लेकर दुआ ना करे, बल्कि आप रात तौर पर नबी की बारगाह में गए, आप सीधे नबी की बारगाह में गए, इसकी वजह क्या है? आपको खाने काबा में जाना चाहिए था, नबी की बारगाह में क्यों गए? कुव्वते हाफिजा देने वाली जात अल्लाह ताला की है, लेकिन आप नबी के पास क्यों गए? तो आलम तसव्वुर में जो हजरत अबू हुरैरा ने जवाब दिया, उसको आला हजरत ने अपने अल्फाज में यू पेश फरमाया, बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर जो वहां से हो यही आके हो, जो यहां नहीं तो वहां नहीं। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, बखुदा खुदा का यही है दर, बखुदा खुदा का यही है दर, नहीं और कोई मफर मकर, यही है अकीदे अहले सुन्नत। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे आका नबी पाक अलैहि सलाम दोनों जहां के मालिक व मुख्तार हैं, और अल्लाह ने आपको मालिक व मुख्तार बनाया है, खालिक कुल ने आपको मालिक कुल बना दिया। दोनों जहां हैं आपके कब्जा व इख्तियार में, हाय हाय सुभान अल्लाह, यही है अकीदे अहले सुन्नत। जहां बानी अता कर दे भरी जन्नत हिबा कर दे, जहां बानी अता कर दे भरी जन्नत हिबा कर दे, नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, नबी मुख्तार कुल है, जिसको जो चाहे अता कर दे। मजबूर और बेबस इन वहाबिया दयाबना का नबी होगा, जो किसी की कोई मदद नहीं करता होगा। हम को अल्लाह ने जो नबी अता किया है, जिस नबी की उम्मत में पैदा होने का शर्फ बख्शा है, जिस नबी का हमने कलमा पढ़ा है, वो नबी जो है आपकी जात मोहताज नहीं, आप बेबस नहीं, बल्कि
شان ہے کہ اعلی حضرت فرماتے ہیں میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں. وہ بے بس وہ بے اختیار نبی تمہارا ہوگا, ہم سنیوں کا نبی مختار ہے, ہم سنیوں کا نبی مختار کل ہے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کی بارگاہ میں حاضر ہو کر عرض کیا یا رسول اللہ علیہ السلام میرے ماں باپ آپ پر قربان. آقا آپ سے بہت ساری حدیثیں میں سنتا ہوں لیکن یاد نہیں رکھ پاتا ہوں, آقا کرم فرما دیجئے, آقا کرم فرما دیجئے, آقا کرم فرما دیجئے. میرے آقا نے یہ نہیں فرمایا اے ابو ہریرہ میں کیا کر سکتا ہوں, میں بھی تو تیری طرح ایک بشر ہوں, فرق بس اتنا ہے کہ تو چھوٹا بھائی ہے میں بڑا بھائی ہوں. یہ الفاظ نہیں تھے, یہ تو وہابیہ دیابنا کے الفاظ ہیں, یہ تو ان کے گندے عقیدے ہیں. الحمدللہ ہمارا عقیدہ نبی بشر ہیں لیکن بے مثل و بے مثال بشر ہیں, نبی بشر ہیں بے مثل و بے مثال بشر ہیں, اور ہم وہی عقیدہ رکھتے ہیں جو صحابہ کا عقیدہ ہے, اور اسی عقیدے کی ترجمانی اعلی حضرت نے یوں فرمائی ہے اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ, قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. تو آقا نے جیسے ہی ان کی شکایت سنی آنے کا مقصد سنا آنے کی وجہ پتا کی تو آقا نے فرمایا اپنا دامن پھیلا, اپنا دامن پھیلا. حضرت ابو ہریرہ نے دامن پھیلایا, میرے آقا نے لب بھر ان کے دامن میں کچھ ڈالا, میرے آقا نے لب بھر ان کے دامن میں کچھ ڈالا اور فرمایا سمیٹ لے سمیٹ لے. حضرت ابو ہریرہ نے دامن سمیٹ لیا اور فرماتے ہیں بخدا اس دن کے بعد سے میں نبی کی کوئی بات نہیں بھولا ہوں. دوستو اور بزرگو یہ ہے نبی کا اختیار, نبی مختار کل ہیں, نبی مختار کل ہیں, جس کو جو چاہیں عطا کر دیں. تو وہی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں اس حدیث کے راوی. بخاری شریف میں امام بخاری نے اس روایت کو نقل کیا ہے, میرے آقا فرماتے ہیں لا عدوا ولا طیرۃ ولا ہامۃ ولا سفر, او کما قال. آقا فرماتے ہیں کوئی بیماری متعدی نہیں, کوئی بیماری متعدی نہیں, ایک سے دوسرے کو جاتی نہیں جب تک اللہ کا حکم نہ ہو, جب تک اللہ کا حکم نہ ہو. تم لاکھ ماسک پہن لو, تم لاکھ سینیٹائزر سے اپنے ہاتھ گندے کر لو, تم پی پی ای کٹ پہن لو, تم کسی گھر کے کونے میں قید ہو جاؤ کوارنٹائن ہو جاؤ, اللہ کا حکم نہیں تو بیماری تم تک نہیں پہنچے گی, اور اللہ کا حکم ہو گیا تم کہیں بھی رہو کوئی تدبیر اختیار کر لو کوئی سینیٹائزر لگا لو بیماری تم کو پہنچ جائے گی. یہ میرے آقا کا فرمان ہے لا عدوا, کوئی بیماری متعدی نہیں. صحابہ اکرام نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ علیہ السلام ہم نے یہ بارہا دیکھا ہے کہ کوئی بیمار اونٹ ہم تندرست اونٹوں میں لے جاتے ہیں تو وہ بیمار اونٹ کی وجہ سے وہ تندرست اونٹ بھی بیمار ہو جاتے ہیں, اور آقا آپ فرما رہے ہیں کوئی بیماری متعدی نہیں. تو میرے آقا نے فرمایا ان کو جواب دیا اور اتنا پیارا جواب دیا سبحان اللہ, میرے آقا نے فرمایا
तुम कहते हो कि तुम बीमार ऊंट तंदुरुस्त ऊंटों में ठहराते हो तो वो भी बीमार हो जाते हैं, तो जो पहला ऊंट बीमार हुआ है वो कैसे बीमार हुआ है, वो कैसे बीमार हुआ है? अल्लाह के हुक्म से हुआ है। तो दोस्तों और बुजुर्गों, कोई बीमारी मुतअद्दी नहीं, वला हामत वला तीरत, कोई परिंदा नहूस नहीं, कोई परिंदा नहूस नहीं या कोई परिंदे वाला कोई अमल नहीं, कोई परिंदे वाला अमल नहीं। यानी जमाने जाहिलियत में जो भी तिजारती काफिले या किसी और मकसद से जो काफिले रवाना होते थे, उनका यह तरीका कार था कि वो घर के सदर दरवाजे पर खड़े होकर एक परिंदा उड़ाते थे, और जब वो परिंदा फजाओं में ऊपर आने के बाद जब वो दाई जानिब जाता तो उस सफर को मुबारक समझते, खैर वाला समझते, और अगर वो परिंदा दाई तरफ उड़ जाता तो सफर मुनकता कर देते, सफर का इरादा तर्क कर देते। नबी फरमा रहे कि परिंदों से कोई फैसला नहीं होता। वो लोग भी थोड़ा सा तवज्जो फरमाएं जो आज तोते वाले के जरिए से, उस तोते के जरिए से अपना फाल खुलवाते हैं, जिसको तोता फाल कहते हैं, और ये जहनों में बैठ गई है बात कि तोते ने कार्ड निकाला है तो सही ही निकाला होगा, तो ये जहालत है। इस तरह आप इस पर यकीन ना करें, ना परिंदों से कोई जो है नुकसान होता है। मसलन बहुत सारे लोगों का ये मानना है कि घर पर अगर जो है उल्लू बैठ जाए तो वो घर की बर्बादी हो जाती है। गलत है, ऐसा कोई मामला नहीं है। नबी का फरमान आपकी निगाहों के सामने है, वला तीरता, कोई ऐसा परिंदा नहीं जो तुमको जरर पहुंचाए, वला हामत, और कोई बदशगुनी नहीं, कांच टूट गया, चप्पल उल्टी पड़ गई, निकलते वक्त में कोई छींक दिए, बिल्ली रास्ता काट गई, ये हमारे वास्ते नहीं है। वला हाम मता, कोई बदशगुनी नहीं, कोई भाई आ गया उसके आते ही जो है डील कैंसिल हो गई तो फौरन क्या करते, उसको पनौती का टाइटल दे देते, अरे बहुत बड़ा पनौती दिख रहा है इन्हें, इफलास दिख रहा है इन्हें, इन्हें आते डील कैंसिल हो गई, इन्हें आते ही ऑर्डर कैंसिल हो गया। गलत, कोई बशगुनी नहीं, जो होता है अल्लाह के हुक्म से होता है, जो होता है अल्लाह के हुक्म से होता है। और वक्त हो गया है, इंशाअल्लाह इसी के तहत जो गुफ्तगू है वो आइंदा जुमा में सिलसिलावार आपकी खिदमत में पेश करने की सआदत हासिल की जाएगी। अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। एक जरूरी ऐलान समाप्त फरमाए कि एक अजीमुशान पैमाने पर जलसे फजाइल अहले बैत व उर्से आला हजरत, माह सफर शुरू हो गया है ना, तो इसी माह सफर की 25 तारीख को पूरी दुनियाए अहले सुन्नत में उर्से आला हजरत मनाया जाता है। तो ये प्रोग्राम तो हफ्ते को है, और ये प्रोग्राम तारनाका लाला गुड़ा शाह जो है ईदगाह मैदान में ये प्रोग्राम मुनक्किद है, जिसमें ये हकीर फकीर भी इंशाल्लाह हाजिरी की सआदत हासिल करेगा, और फाजिले नौजवान मुबल्लिगे मसलके आला हजरत हजरत मौलाना उस्मान रजा यजदानी भी इंशाल्लाह इस जलसे से खिताब की सआदत हासिल करेंगे, और दीगर उलमा भी इंशाल्लाह इस जलसे से खिताब की सआदत हासिल करेंगे। बरोज़ हफ्ता 11 तारीख को ये प्रोग्राम मुनाकिद है। हमारे YouTube चैनल हकीकी सुन्नी दिलेर कादरी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें।